दुनिया दे विच रख फकीरा ए जा बैन खलोण तू होवे ते हसन लोगी ना होवे ते रोन। और जब आया था तू दुनिया में सब हंसते थे तू रोता था, बसर कर जिंदगी ऐसी कि सब रोएं और तू हंसता जा। और मौत को समझा है गाफिल इख्तिताम ज़िंदगी, मौत को समझा है गाफिल इख्तिताम ज़िंदगी, है ये शाम ज़िंदगी सुबह दुआ में ज़िंदगी। और मौत के हाथों अगर मिट सकता यूं नक्शाए हयात, आम यूं ना कर देता उसको निज़ाम कायनात। मौत तजदीद मज़ाक़ ज़िंदगी का नाम है, ख्वाब के पर्दे में बेदारी का एक पैगाम है। बहुत ही वाजिब एहतराम किबला पीर जलील और रहमान साहब आस्ताना आलिया ईदगाह शरीफ मुअज़्ज़ज़ मेहमानान ग्रामी, अल्लाह ताला का शुक्र है जिसकी तौफीक और मदद से आज हम इसाल स्वाब की इस महफिल में शरीक हुए हैं। दोस्तान मोहतरम, जहाँ हमने उनको इसाल स्वाब पेश करना है वहाँ अपनी आखिरत की फ़िक्र और इस्लाह भी करनी है और सिरात अल मुस्तकीम के रास्ते पर चल कर मंजिल तक पहुँचना है। अल्लाह ताला उनके दर्जे बुलंद करे, आखिरत की मंजिलें आसान करे, उनकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बना दे और उनके घर वालों को सब्र दे, हमें आखिरत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। लेकिन दोस्तान मोहतरम, नफ्स ज़ायक़ातुल मौत, हर जानदार चीज़ ने मौत का जायका चखना है। जो इंसान दुनिया में आया उसे एक दिन जाना है। हमारा असल ठिकाना वही है जहाँ हमने लौट कर जाना है, जहाँ हमने अल्लाह ताला ने मौत और हयात को इसलिए पैदा फरमाया कि वो हमें आजमाए कि कौन अच्छे अमल करके आता है और मेरी खूबसूरत जन्नत को पाता है। मोमिन की जब मौत आती है वो मुस्कुराता है, इसलिए कि रब से मुलाकात का दरवाज़ा खुल जाता है। एक बुजुर्ग थे अल्लाह वाले, उनकी मौत का वक्त जब करीब आया तो उनके अजीज़ो कारब उनके पास बैठे हुए थे, वो कभी हंसते थे कभी रोते थे। मौत का वक्त करीब आया, वो कभी हंसते थे कभी रोते थे। उनके अजीज़ो कारब उनके पास बैठे हुए थे। उन्होंने पूछा कि आप कभी हंसते हैं कभी रोते हैं, इसकी वजह क्या है? तो उन्होंने कहा हंस इसलिए रहा हूँ कि अल्लाह ताला ने हज़ारों फरिश्तों को हाथों में फूलों के हार दे के मेरे इस्तकबाल के लिए खड़ा किया है, मेरे इस्तकबाल के लिए खड़ा किया है। तो हंस इसलिए रहा हूँ कि अल्लाह की नज़र में मेरी इतनी इज्जत है। तो उन्होंने कहा फिर आप रोते क्यों हैं? उन्होंने कहा रो इसलिए रहा हूँ जो अल्लाह के दीन की नौकरी करता था, हजूर से मोहब्बत करता था, अल्लाह की इबादत करता था, इंसानियत की खिदमत करता था, लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करता था, वो नौकरी मुझसे छूट जाएगी, वो नौकरी छूट जाएगी। आप देखिए दोस्तान मोहतरम कि जिस दिन इंसान पैदा होता है ना उसी दिन उसका आखिरत की तरफ सफ़र शुरू हो जाता है। जिस दिन पैदा होता है उसी दिन उसका आखिरत की तरफ सफ़र शुरू हो जाता है। इस जहान और उस जहान में एक सांस का फासला है, आया तो ये जहान, ना आया तो वो जहान। बेशक। अब दोस्तान मोहतरम, दोनों जहान बहुत बड़े हैं लेकिन एक सांस पे खड़े हैं। दोनों जहान बहुत बड़े हैं लेकिन एक सांस पे खड़े हैं। दोस्तान मोहतरम देखें, दुनिया की हर चीज़ नाकिस है, दुनिया की हर चीज़ नाकिस है, आखिरत की हर चीज़ खालिस है। दुनिया की सेहत के साथ बीमारी है, दुनिया की सेहत के साथ बीमारी है। बस बैठ इधर बस बैठ। दुनिया की सेहत के साथ बीमारी है, बात समझे ना। जवानी के साथ बुढ़ापा है, खुशी के साथ गम है, अरूज के साथ ज़वाल है, अमीरी के साथ गरीबी है और जिंदगी के साथ मौत है। आखिरत में सिर्फ जिंदगी होगी, मौत नहीं होगी। खुशी होगी, गम नहीं होगा, अरूज होगा, ज़वाल नहीं होगा, सेहत होगी, बीमारी नहीं होगी, खुशी होगी, गम नहीं होगा, अमीरी होगी और गरीबी नहीं होगी। इसलिए हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि पांच चीज़ों से पहले गनीमत जानो। जवानी को बढ़ापे से पहले, खुशहाली को तंगदस्ती से पहले, खुशहाली को तंगदस्ती से पहले, तंदुरुस्ती को बीमारी से पहले, और फुर्सत को मशगूलियत से पहले, और ज़िंदगी को मौत से पहले। जिसने इस हकीकत को समझ लिया वो कामयाब हो गया कि जो रिस्क मेरे नसीब में लिखा है मुझे मिल के रहेगा। अल्लाह का जो मुझ पर हक है वो मेरे अलावा कोई अदा नहीं कर सकता। मौत हर वक्त मुझे देख रही है, मैं उससे भाग कर कहीं नहीं जा सकता। अल्लाह मेरे हर अमल से वाकिफ़ है, मैं उससे छुप कर कोई अमल नहीं कर सकता। तो दोस्तान मोहतरम, बस आखिरी बात कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास इज़राइल अलैहिस्सलाम इंसान के रूप में आए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास इज़राइल अलैहिस्सलाम इंसान के रूप में आए तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तू कौन है, क्योंकि इंसान के रूप में थे। तो उन्होंने कहा मैं इज़राइल हूँ, मौत का फरिश्ता। तो आपने पूछा इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, जब तू नेक आदमी की रूह कब्ज़ करने के लिए आता है
تیرا حولیہ کیسا ہوتا ہے؟ تو انہوں نے کہا ایک لمحہ کے لیے اس طرف دیکھو، ایک لمحہ کے لیے اس طرف دیکھو۔ انہوں نے اس طرف دیکھا تو اسرائیل علیہ السلام نے کہا مڑ کے میری طرف دیکھو۔ جب آپ نے مڑ کے اسرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا تو اسرائیل علیہ السلام اتنے خوبصورت تھے دوستان محترم کہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا اب میں تمہارے ساتھ جاؤں گا، لے کے جانے والا اتنا خوبصورت ہے اور جس کے پاس لے کے جا رہا ہے وہ کتنا خوبصورت ہوگا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری۔ کسی نے بزرگ سے پوچھا نا کہ عبادت کا اچھا وقت کون سا ہے؟ عبادت کا اچھا انہوں نے کہا جوانی کا۔ پھر انہوں نے پوچھا عبادت کا اچھا دن کون سا ہے؟ انہوں نے کہا زندگی کا آخری دن، یعنی موت کا دن۔ انہوں نے کہا موت کا دن تو کسی کو پتہ ہی نہیں ہے، موت کا دن کسی کو پتہ ہی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا بزرگوں نے کہ ہر دن کو آخری دن سمجھو، ہر نماز کو آخری نماز سمجھو، ہر روزے کو آخری روزہ سمجھو، ہر عبادت کو آخری عبادت سمجھو اور ہر عمل کو آخری عمل سمجھو۔ شاید کہ اس کے بعد تمہیں موقع ملے یا نہ ملے۔ تو بس دوستان محترم زندگی میں ایک دوسرے سے ملتے جلتے رہا کریں، ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہوتے رہا کریں، ایک دوسرے سے بات چیت کرتے رہا کریں۔ نہ جانے زندگی میں کون سی بات آخری بات ہو، کون سی رات آخری رات ہو۔ پیار اور محبت سے رہا کریں، نہ جانے کون سی ملاقات آخری ملاقات ہو۔ زندگی کا ہر لمحہ اچھی باتوں اور اچھے کاموں میں گزار دیں۔ زندگی ختم ہو جائے گی، اچھی باتیں اور اچھے کام ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ علامہ اقبال نے کہا تھا نا میں دنیا سے چلا جاؤں گا، دنیا سے چلا جاؤں گا لیکن لوگوں کے دلوں سے نہیں جاؤں گا۔ ایسے الفاظ چھوڑ جاؤں گا کہ قیامت تک لوگ مجھے اچھے الفاظ سے یاد کریں گے۔ آج آپ نیٹ کھول کے دیکھ لیں دوستان محترم، اچھے الفاظ سے یاد کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ تو زندگی میں دلوں کو جیتنے کا مقصد رکھے، ورنہ دنیا جیت کر تو سکندر اعظم بھی خالی ہاتھ گیا۔ سکندر اعظم نے 3 حصے دنیا فتح کر لی تھی دوستان محترم، ایک حصہ رہ گیا تھا، 33 سال کی عمر میں مر گیا۔ اس نے کہا مجھے 1 سال اور مل جاتا، میں پوری دنیا میں اپنے جھنڈے گاڑ کے جاتا، لیکن جب مرا تو کہا کفن سے میرے خالی ہاتھ باہر نکالو کہ دنیا والوں کو پتہ چلے یہ سکندر اعظم پوری دنیا کو فتح کرنے والا آج خالی ہاتھ دنیا سے جا رہا ہے، آج خالی ہاتھ دنیا سے جا رہا ہے۔ تو دوستان محترم بس یہ ہماری جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی دی ہے نا، بس یہ ایک موقع ہے۔ جب تک سانس ہے تب تک چانس ہے، جب تک سانس ہے تب تک چانس ہے، جب تک ہماری زندگی ہے ہمارے پاس موقع ہے۔ اچھا کام کر لیں جا، مثلا اب میں ایک مثال دے کے ختم کروں گا۔ مثلا یہ دیکھیں 2 فونے ہوں ایسی، 2 فونے ہوں ایسی، آپ فل چارج کر لیں، ناصر صاحب فل چارج کر لیں۔ اب ایک آدمی اس سے کنٹینیوز اپنے دوست کو اچھی باتیں بتا رہا ہے، اچھی چیزیں بھیج رہا ہے، میری بات سمجھ رہے ہیں، اچھی چیزیں دیکھ رہا ہے۔ دوسرا آدمی غلط چیزیں بھیج رہا ہے، غلط دیکھ رہا ہے۔ اب اس کی بھی بیٹری 8 گھنٹے بعد ختم ہو جائے گی، اس کی بھی 8 گھنٹے بعد ختم ہو جائے گی۔ آپ مجھے بتائیں بیٹری کا حق کس نے صحیح ادا کیا؟ جس نے صحیح چیزیں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر ایک بیٹری لگائی ہوئی ہے، وہ ہماری سانس ہے، وہ ہماری سانس ہے۔ اس کا جس نے صحیح استعمال کیا نا، جس نے صحیح استعمال کیا اللہ کی نظر میں وہ کامیاب ہو گیا۔ تو بس کوئی بن گیا رونق اکھیاں دی، کوئی چھوڑ کے شیش محل چلیا، کوئی پلیا ناس تے نخریاں وچ، کوئی ریت گرم تے ٹر چلیا، کوئی بھول گیا مقصد آون دا، کوئی کر کے مقصد حل چلیا۔ اتھے فرید آپ کوئی مسافر ہے، اج چلیا کوئی کل چلیا۔ بے شک ماشاءاللہ۔